मोहतरम मास्टर साहब, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपने एक ऑडियो रिकॉर्डिंग भेजी है अशरफिया के मुफ्ती साहब की तरफ से वजाहत की। मुफ्ती साहब ने उसमें ये वजाहत करते हुए कहा है कि इत्तला आई थी कि आईजी आने वाले हैं। ये भी नहीं मालूम था कि वो कहाँ के किस सूबे के आईजी हैं। हालांकि इससे पहले जो इत्तलात आई थी वो बताया गया था कि DIG आने वाले हैं। इसी में तजाद हो गया आईजी है कि DIG हैं। और उनका कहना यह है कि ये भी नहीं मालूम था कि वो मुस्लिम है कि गैर मुस्लिम है। यही वजह जब उन्होंने अस्सलाम वालेकुम कहा फ़ोन पे तो हमारे यहाँ के मुफ्ती साहब ने बजाय वालेकुम अस्सलाम कहने के आदाब अर्ज़ कहा। और फिर उसके बाद उन्होंने ये कहा कि जब वो आए तो हम लोग इस्तकबाल के लिए उनके मौजूद थे और जिन मुफ्ती साहब ने वजाहत दी है वो उस इस्तकबाल करने वाले लोगों में शामिल भी थे और हम प्याला और हम नवाला भी हुए। बैठ के साथ में चाय भी पिया, नाश्ता भी किया। और फिर उन्होंने सफाई देते हुए ये कहा कि अज़ान हो गई तो वो मस्जिद में चले गए, उन्होंने नमाज़ पढ़ी। क्या मुफ्ती साहब ये बताएंगे कि अगर कोई वहाबी देवबंदी सब में शामिल हो जाता है तो क़त्ई सफ़ लाजिम आता है कि नहीं आता है? और जो लोग नमाज उसके साथ में पढ़ेंगे उनकी नमाज वाजिबुल अदा और मकरूह होगी या नहीं होगी? और साथ ही साथ सही बात यह है कि दलदल में जब पाँव डाला जाता है तो जितना ज़ोर लगाया जाए वो और धंसता ही चला जाता है। उज़रे गुनाह बदतर अज़ गुनाह इसी को कहते हैं कि जो लोग भी उस इस्तक़बाल में शामिल थे, चाय नाश्ता किया था, ले जाकर मस्जिद में उन्हें नमाज़ पढ़ाई थी और फिर फ़ोटो खिंचवाया था साथ में, सिवाय इसके कि वो तौबा करें और आइंदा इसी ज़लील हरकत से बाज रहें और मसलक आला हज़रत के मुताबिक वो चलें। कोई दूसरा रास्ता नहीं है। और वरना वो जितना भी इस तरीक़े के लूली लंगड़ी और फजूल उज़्र बयान करते जाएंगे वो सब गलत ही होगा। हुज़ूर सैयदी सरकार आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत मुजद्दिद दीन व मिल्लत रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने एक वाक़या बयान फरमाया कि हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक़ आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से एक शख्स ने भूख की शिकायत की। हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक़ आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उसे साथ चलने का इशारा किया। मस्जिद नबी से घर लाए, खादिम से फरमाया कि इसके सामने खाना लगा दो। खादिम ने खाना ला के लगा दिया और जब खाना ला के लगाया वो दस्तरखान पे बैठा तो उसकी ज़बान से कोई जुमला शरीयत के ख़िलाफ़ निकल गया। हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक़ आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को जलाल आया और खादिम से फरमाया कि इससे सामने से दस्तरखान हटा लो, इसे धक्के देकर मेरे दरवाजे से भगा दो। अब आप अंदाज़ा लगाएं, कहते हैं अखलाक भी कोई चीज़ है। आ गए थे तो चाय नाश्ता तो करा ही दिया जाता है, हम लोगों ने करा दिया तो क्या बुरा किया। जबकि जो लोग आए थे उनका देखने से होलिया ही बिल्कुल सड़े हुए वहाबियों के जैसा था। जब आपने देख लिया था तो क्या उनसे आप कह नहीं सकते थे कि अहले सुन्नत व जमात मसलक आला हज़रत के मानने वालों का इदारा है और हमारे मसलक में इसकी इजाज़त नहीं है, इसलिए आप लोग यहाँ न ठहरें। जबकि उन्हें यह मालूम है कि यहाँ के बाद उन्हें जाकर आजमगढ़ में वहाबियों के यहाँ मीटिंग करनी है। और फिर अगर बकौल आपके मान लिया जाए कि वो IG या DIG जो भी थे बेंगलोर से चलकर आए थे वो शाफी मसलक के थे, सुन्नी थे, तो अगर सुन्नी थे तो बेंगलोर से लेकर मुबारकपुर तक उन्हें साथ में चलने के लिए कोई सुन्नी नहीं मिला। सड़े हुए बदबूदार वहाबियों ही के साथ हर जगह वो मीटिंग करते फिर रहे हैं और आप सुन्नियत का सर्टिफिकेट उनको दे रहे हैं। ये कौन सा आपका तरीक़ा है? क्या ये आपको नहीं मालूम कि हज़रत सैयदना उम्मे हबीबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के यहाँ जब अबू सुफियान आए तो अबू सुफियान जैसे ही आगे बढ़कर बेटी की तरफ मुतवज्जे हुए तो हज़रत उम्मे हबीबा ने चेहरा फेर लिया। उन्हें ताज्जुब हुआ कि ये बेटी तो मुझसे बहुत मोहब्बत करती थी, आज बाप को देखकर बेटी ने इस्तकबाल नहीं किया, चेहरा क्यों फेर लिया। करीब पहुँचे और पहुँचने के बाद बिस्तर पर बैठना चाहा तो हमारी माँ, आपकी माँ, सारी उम्मत की माँ हज़रत उम्मे हबीबा ने जल्दी जल्दी बिस्तर पलट दिया। अब अबू सुफियान से बर्दाश्त न हुआ, उन्होंने अपनी बेटी से पूछा कि ए बेटी, क्या ये बिस्तर मेरे लायक नहीं था या मैं इस बिस्तर के लायक नहीं हूँ? तुमने ये बिस्तर क्यों समेट दिया? हज़रत उम्मे हबीबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया जज्बे इश्क ने अंगड़ाई ली, मोहब्बत रसूल ने तेवर बदला। ईमान में डूबी हुई आवाज़ उभरी। उन्होंने फरमाया कि तू नापाक बाप है, ये रसूल पाक का पाक बिस्तर है।
نبی کے پاک بستر پہ ناپاک باپ بیٹھے، یہ میرے غیرت ایمان کو گوارا نہیں ہے۔ حضرت ام حبیبہ نے یہ ذہن دے دیا کہ باپ اگر نبی کا غدار ہو جائے تو اس کو بٹھانا، چائے ناشتہ کرانا یا اس کا استقبال کرنا، یہ عاشق رسول کو گوارا نہیں ہو سکتا ہے۔ پھر آپ لوگ کیسے مسلک اعلیٰ حضرت کے پابند ہیں، کیسے سنی صحیح العقیدہ مسلمان ہیں کہ جب آپ نے دیکھ لیا آنے والے بدعقیدہ ہیں، وہابی ہیں، دیوبندی ہیں، تو انہیں آپ نے بٹھایا بھی، چائے ناشتہ بھی کرایا، ان سے ہاتھ بھی ملایا، انہیں آپ لے کر مسجد میں بھی گئے، ساتھ میں نماز بھی آپ نے پڑھی۔ کیا اللہ کے رسول نے حدیث پاک میں یہ نہیں فرمایا کہ بد مذہبوں کے ساتھ نماز نہ پڑھو؟ کہ اللہ کے رسول نے یہ نہیں فرمایا کہ بد مذہبوں کے ساتھ کھانا پینا نہ کھاؤ؟ کہ اللہ کے رسول نے یہ نہیں فرمایا کہ بد مذہبوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا یہ ناجائز و حرام ہے؟ پھر آپ لوگوں نے اللہ کے رسول سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف کیا۔ حضور سیدی سرکار شیر بیش سنت فرماتے ہیں، نبی سے جو ہو بیگانہ، حضور شیر بیش سنت فرماتے ہیں، پیارے حبیب کو پکار، پیارے نبی کا نام لے، دامن مصطفیٰ میں آپ پائے رسول تھام لے۔ حضور سیدی تاج الشریعہ علیہ رحمت و رضوان نے کیا خوب فرمایا، نبی سے جو ہو بیگانہ اسے دل سے جدا کر دو، پدر مادر برادر مال و جان ان پر فدا کر دو۔ اور سیدی سرکار اعلیٰ حضرت نے اسی لیے فرمایا، دشمن احمد پر شدت کیجیے، ملحدوں کی کیا مروت کیجیے، غیظ سے جل جائیں بے دینوں کے دل، یا رسول اللہ کی کثرت کیجیے۔ اگر آپ اعلیٰ حضرت کے ماننے والے ہیں تو جب آپ نے دیکھا تھا بے دینوں کی ٹولی آپ کے دروازے پر آئی تھی، آپ کھڑے ہو کر یا نبی سلام علیہ پڑھنے لگتے، یا رسول اللہ کا نعرہ لگانے لگتے، آپ کو کچھ کہنا ہی نہیں پڑتا، وہ تم دبا کر وہاں سے بھاگ جاتے۔ مگر جب دل میں سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت ہو تب یہ سب کیا جاتا ہے۔ یاد رکھیے، جن لوگوں نے بھی استقبال کیا ہے، چائے ناشتہ کرایا ہے، ساتھ میں لے گئے ہیں، نماز پڑھائی ہے، تعارف کرایا ہے، وہ سب شریعت کے نظر میں مجرم ہیں، انہیں توبہ کرنا چاہیے اور آئندہ ایسے فعل بد سے انہیں پرہیز کرنا چاہیے، اور جب تک یہ پرہیز کرنے کا وعدہ نہ کریں، توبہ نہ کریں، ان کا بائیکاٹ ہونا چاہیے۔ اور امید یہی ہے کہ اب عذر گناہ بدتر از گناہ کے بجائے یا دلدل میں پیر ڈال کر زور لگانے کے بجائے سارے مجرم لوگ توبہ کر لیں گے، اور آئندہ حضور سیدی سرکار حافظ ملت علیہ رحمت و رضوان کے اس لگائے ہوئے گلشن کو پامال ہونے سے بچائیں گے۔ حضور سیدی سرکار حافظ ملت کی روح کو آپ لوگوں نے تکلیف پہنچائی ہے، ارے حافظ ملت ہی نہیں، حضور اعلیٰ حضرت کی روح کو تکلیف پہنچائی ہے، سرکار غوث پاک کی روح کو تکلیف پہنچائی ہے، خود اللہ کے پیارے رسول سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچائی ہے۔ بد مذہبوں کا استقبال کر کے آپ نے اللہ رب العزت جل مجدہ الکریم کی نافرمانی کی ہے۔ اس لیے بہتر یہی ہے کہ جو لوگ اس میں ملوث تھے وہ توبہ کر لیں اور آئندہ ایسی حرکت کرنے سے باز رہیں۔ میں عبد المصطفیٰ قادری برکاتی رضوی حشمتی، حضور شیر بیش سنت کا غلام، حضور تاج الشریعہ کی بارگاہ کا ایک ادنا خادم بول رہا ہوں۔ ہمیں امید ہے کہ اللہ تبارک تعالی ہمیں اور آپ کو، ہماری آنے والی نسلوں کو حق پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ایسے ذلیل حرکتوں سے ہمیں دور رہنے کی سعادت بخشے۔ لوگ کہتے ہیں کہ کچھ لوگ طاق میں رہتے ہیں کہ جہاں کہیں کوئی موقع مل جائے تو فوراً بدنام کیا جائے۔ اس میں بدنامی کی کوئی بات نہیں، بدنام وہ لوگ کر رہے ہیں جنہوں نے حضور حافظ ملت اور اللہ اور رسول کے دشمنوں کو بلا کر چائے پلائی ہے، ناشتہ کرایا ہے، استقبال کیا ہے، انہیں لے جا کر مسجد میں نماز پڑھائی ہے، اور شفیع کو وہ بدنام کر رہے ہیں، حافظ ملت کو وہ بدنام کر رہے ہیں، اللہ اور رسول کے حکم کی خلاف ورزی وہ کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نیکیوں کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم۔